अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। पाकिस्तान में जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो बहुत ज़्यादा ताकतवर है और उसकी जो ट्रांसफ़र एंड पोस्टिंग है और इवन की जो रिटायरमेंट है वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस, बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाती है। इसी वजह से जब पिछली दफ़ा आर्मी चीफ़ की तैनाती हो रही थी, आर्मी चीफ़ की तैनाती के मतलब जो बातें हो रही थी, जो मामला थे, वो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में अहमियत इख्तियार कर गए थे। और आज फिर वो सूरत हाल दोबारा से पैदा हुई उस वक्त जब सितंबर के अंदर 4 जर्नैलों ने रिटायर होना है और 4 नए जर्नैलों ने अपनी पोस्टिंग संभालनी है, यानी कि उनको प्रमोट किया जाना है फ्रॉम मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल। इस वजह से ये जो सितंबर का महीना है ये बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गया है, जिसमें ना सिर्फ चीफ जस्टिस ने रिटायर होना है, इसके अंदर सदर ममलिकत ने रिटायर होना है, इसके अंदर 4 अहम तरीन जर्नैलों ने रिटायर होना है, जिसके अंदर DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम भी शामिल हैं। अब DGISI को लेकर बहुत अहम तरीन मामला, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत अहम तरीन खबरें वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, बड़ी एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन इस हवाले से। चंद दिन पहले देखिए ये बहुत बड़ी बहस बन जाती है पाकिस्तान के अंदर, इसके ऊपर बड़ी डिस्कशन की जाती है कि जो DGISI है वो आखिरकार कौन होगा या किसको होना चाहिए या कौन हो सकता है, और इसके हवाले से यहाँ पर बहुत ज़्यादा बातें होती हैं। लास्ट टाइम भी आपको याद है कि जिस वक्त इमरान खान ने DGISI चेंज करना था, जनरल फैज़ हमीद को चेंज करना था और उनकी जगह ये लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम को लगाना था, तो उस DGISI की पोस्टिंग को लेके बड़ी पाकिस्तान के अंदर उस वक्त लेते हुई थी। और अब यही मामला एक मरतबा फिर आ गया है, ये वो स्टेज आ गई है। अब DGISI के मुतालिक जो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम है और एक और जो अहम तरीन जनरल जो कि रिटायर होने हैं, जो कि CGS है, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, जो कि आर्मी चीफ के बाद बहुत ही ताकतवर जर्नल होते हैं, बहुत ताकतवर जर्नल, क्योंकि उसके बाद आर्मी चीफ के बाद सबसे ज़्यादा जो पावर, सबसे ज़्यादा जो इख्तियारात और जो भी पॉलिसी होती है आर्मी चीफ की, उसको इम्प्लीमेंट CGS करता है, यानी कि चीफ ऑफ जनरल स्टाफ करता है। उन्होंने भी रिटायर होना है और DGISI ने भी रिटायर होना है। अब ये नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान के अंदर बहुत से जो टॉप के लोग हैं, इवन की हुकूमत के अंदर बैठे हुए कुछ लोग, वो ये चाहते थे कि DGISI लेफ्टिनेंट जनरल कंटिन्यू करें और इनको एक्सटेंशन दी जाए, और इनकी एक्सटेंशन के हवाले से बहुत ज़्यादा लॉबिंग की गई, बहुत ज़्यादा इस हवाले से बातचीत की गई और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन भी की गई और बहुत से हलकों की जानिब से सिफारिशें करवाई गई। और रिपोर्टेडली इसाक़दार की जानिब से भी सिफारिश की गई इसकी कंटिन्यूएशन की या एक्सटेंशन की, और नवाज शरीफ की जानिब से। और इसाक़दार जो बात करता है वो असल में बराह रास्त बात होती है नवाज शरीफ की। तो नवाज शरीफ का पैगाम जो है वो इसाक़दार ने पहुंचाया था इस्टेब्लिशमेंट को कि जो DGISI हैं उनको कंटिन्यू किया जाए, उनको एक्सटेंशन दी जाए और इन्हीं को 1 साल के लिए या 2 साल के लिए एक्सटेंशन दे दी जाए। अगर यहाँ पर ये वाला मामला खुलता है तो उधर फिर और भी बहुत सारे लोग एक्सटेंशन लेने के चक्कर में आ जाते हो। पाकिस्तान में ये जो एक्सटेंशन वाला मामला है ये सिर्फ टॉप के ऊपर नहीं होता। पाकिस्तान के अंदर अब ये जो एक्सटेंशन वाला मामला है पिछले कुछ सालों से ये एक हर इदारे में हमें एक रवायत नज़र आती है, यहाँ पर एक मामला नज़र आता है, यहाँ पर एक चीज़ नज़र आती है कि हर कोई एक्सटेंशन के पीछे भागता है, हर कोई नौकरी नहीं छोड़ना चाहता, सरकारी नौकरी, सरकारी खाते वो नहीं छोड़ना चाहता और चाहता है कि एक्सटेंशन मुझे मिल जाए। और पिछले 2-3 आर्मी चीफ को लेकर एक्सटेंशन के मामले के ऊपर बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर खबरें बनती रही, जो कि पाकिस्तान के अंदर ज़ेर बहस रही। वो तमाम की तमाम चीज़ें इस चीज़ को एंडोर्स करती हैं कि जो पाकिस्तान में एक्सटेंशन वाला मामला है वो कितना ज़्यादा अहम होता है। अब ये जो DGISI हैं इनके मतलब ये कहा जा रहा था कि इनकी सिफारिश करवाई गई नवाज शरीफ की जानिब से और इस हुकूमत की जानिब से, साक़दार की जानिब से, लेकिन इसके ऊपर स्ट्रेट अवे ना कर दी गई है जनरल आसिम मुनीर की जानिब से, आर्मी चीफ की जानिब से। देखिए आर्मी चीफ बड़े अपराइट, प्रोफेशनल और बड़े ही टू द पॉइंट जो मुल्क का मफाद है, मुल्क का और पाकिस्तान की आर्मी का जो मफाद है उसको मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान की जो अहम तरीन मामलात हैं, सलामती के, सिक्योरिटी के, वो सारे मामलात को मद्देनज़र रखते हुए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर आगे फैसले करते हैं। और उन्होंने जब उनकी जानिब से जब सिविल साइड की जानिब से नवाज शरीफ के साथदार या हुकूमत की जानिब से एक दो लोगों की जानिब से ये सिफारिश की गई DGISI की एक्सटेंशन के हवाले से, तो इसके ऊपर जनरल आसिम मुनीर ने स्ट्रेट अवे इनकार कर दिया और कह दिया है कि किसी को कोई एक्सटेंशन नहीं मिलेगी। ये एक्सटेंशन वाला मामला जो है हमने इसको क्लोज करना है, ये चैप्टर हमने इसको बंद करना है।
اس سے پہلے جب جنرل عاصم منیر نے یہ جو خطاب کیا کنونشن سینٹر اسلام آباد میں، وہ بھی بڑا زبردست خطاب تھا، جو کہ جنرل عاصم منیر کا پہلی مرتبہ جو پبلک انٹریکشن ہوا۔ حالانکہ نارملی مختلف گیریزن میں جاتے ہیں، کور کمانڈ میں جاتے ہیں، وہاں پر جا کے فوجی آفیسرس کے ساتھ، فوجی جوانوں کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، ان کے ساتھ ایک ڈائلاگ کرتے ہیں، لیکن یہاں پر پہلی مرتبہ کنونشن سینٹر اسلام آباد میں ایک تقریب ہو رہی تھی۔ اس تقریب میں جنرل عاصم منیر کو بھی خطاب کا موقع دیا گیا، اور خطاب ان کا لائیو حالانکہ نہیں دکھایا گیا، وہاں پر پوری سہولت موجود تھی۔ وہ خطاب تو ان کا لائن اپ نہیں تھا، لیکن وہاں پر انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا کہ جنرل عاصم منیر کو بھی ایک موقع دیا جائے خطاب کا، تو وہ آئے تو فی البدیہہ انہوں نے خطاب کیا، اور جو فی البدیہہ خطاب تھا جنرل عاصم منیر کا، انہوں نے پاکستان کے اندر امید کا ذکر کیا، پاکستان میں ہوپ کا ذکر کیا، پاکستان کے آگے حالات کی بہتری کا ذکر کیا، پاکستان میں پروگریس کا ذکر کیا، پاکستان میں ترقی اور خوشحالی کا ذکر کیا کہ کس راستے سے ہم پاکستان کو آگے ترقی اور خوشحالی کے اوپر ڈال سکتے ہیں۔ اور اپنے خطاب کے اندر جنرل عاصم منیر نے اہم ترین جو قرآن سے آیات ہیں وہ ریفرنس کے طور پر پیش کی۔ تو یہ فی البدیہہ، کیونکہ وہ حافظ قرآن بھی ہیں جنرل عاصم منیر، تو یہ جنرل عاصم منیر کی جو اپرائٹ اور پروفیشنل سولجر کی نشانی ہے کہ کوئی بھی ان کے معاملات میں یا کسی قسم کی چیز میں کوئی بھی اس طرح سے کوئی سفارش، کوئی اس طرح کی ریکمنڈیشن یا کوئی اس طرح کی بات آتی ہے تو وہ اسٹریٹ اوے انکار کر دیتے ہیں، اور ان کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ میں اس معاملے میں نہیں پڑھوں گا، اور ان کی جانب سے بڑا ہی پروفیشنل انداز میں ایک سولجر کی طرح معاملات کو چلایا جا رہا ہے۔ سو فار جو معاملات چل رہے ہیں جنرل عاصم منیر کی جانب سے بڑے زبردست اور بڑے اچھے انداز سے جاری ہیں، اور یہ پہلا جھٹکا لگا ہے اس حکومت کو اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کو، یا نون لیگ کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نون لیگ کی ٹاپ لیڈرشپ کو، جس کے اندر نواز شریف یہ سمجھتا تھا۔ نواز شریف ابھی جس طرح سے سردار ریاض صادق نے ایک انکشاف کیا عمران خان سے متعلق، سردار ریاض صادق نے کہا کہ جب لاسٹ نومبر میں اپوائنٹمنٹ ہونی تھی آرمی چیف کی، تو اس وقت الیکشن کے لیے ہمارے ساتھ ڈائلاگ کیا گیا، 2-3 شرطیں رکھی گئی عمران خان کی جانب سے، جس میں یہ تھا کہ الیکشن ٹائم پر ہونے ہیں، اور 1-2 اور چیزیں، اور اس میں آرمی چیف کی تعیناتی سے متعلق 3 نام عمران خان نے دیے تھے کہ ان میں سے ایک نام کو آپ سلیکٹ کر لیں اور اس کو آرمی چیف لگا دیں، لیکن اس بات کو نہیں مانا گیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو نون لیگ کے اوپر شریف خاندان یا شہباز شریف یا نواز شریف یہ چاہتے تھے کہ ہم اس کو اپوائنٹ کریں، ہم اپنی مرضی کا کوئی نہ کوئی ایسا شخص لے کر آئیں جو ان کے خیال میں، جو یہ سمجھتے ہیں، ان کی جو ہسٹری رہی ہے کہ وہ ہمارے لیے پھر کام کرے، ہمیں پھر آ کے سہولیات دے، ہمیں پھر آ کے مینج کرے اور ہمارے لیے آگے راستے ہموار کرے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہو رہا۔ جو ان کی جانب سے سمجھا جا رہا تھا، جو ان کے ذہنوں میں تھا کہ ہم اس طرح سے آگے استعمال کریں گے، تو اس طرح سے کچھ بھی نہیں ہے۔ اب ان کو سب سے بڑا جھٹکا لگا ہے، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ جو ہم اپنا بندہ، اپنی مرضی کا بندہ جو لگانے کی باتیں ہوتی تھی وہ ساری کی ساری فارغ ہو گئی ہیں۔ جو ملٹری کا آدمی ہے، جو سولجر ہے، جو آرمی چیف ہے، وہ صرف پاکستان کے انٹرسٹ کی اور پاکستان کی فوج کے انٹرسٹ کی بات کرتا ہے۔